बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। जड़ावाला का अफसोसनाक वाक़या नाजरीन आपकी नज़र में आ चुका है कि किस तरह कल सारा दिन वहाँ पर जलाओ घेराव होता रहा। 4 गिरजाघरों को नजर आतिश कर दिया गया। उससे पहले कुरान पाक की बेहुरमती की जो जसारत की गई, घिनौनी कोशिश, और उस हवाले से जो तब असल मामला क्या है, क्योंकि बहुत से जो चैनल्स हैं वो हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रहे हैं, और जो असल सूरत हाल है वो क्या है, इस सारी साजिश के पीछे कौन कौन सी क़ुव्वतें मुकामी सतह पर और रीजनल या आलमी हवाले से मुलव्विस हैं, ये भी हम आज आपके साथ शेयर करेंगे। क्योंकि बहुत से मामला जो इब्तदाई इंक्वायरी है उसके दौरान ही सामने आ गए हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है नाज़रीन कि आज भी कशीदगी वहाँ पर जारी है जड़ावाला में, और वहाँ पर आम तातील कर दी गई है, सरकारी छुट्टी का ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ ही जो असिस्टेंट कमिश्नर थे वो तो आपने सुन ही लिया होगा, जो शौकत मसीह थे, उनको फौरी तौर पर मुअत्तल करके जो चार्ज है वो एक तांदलिया वाला के एसी को दे दिया गया। इसी तरह जो आज अमेरिका ने भी इस हवाले से इजहार तशवीश किया है जड़ावाला के जो फसादात हुए कल, उसके हवाले से, और कहा है कि जो तमाम मकातब फ़िक्र हैं, तमाम मज़ाहिब हैं, उनके मानने वालों को, उनके पैरोकारों को बराबर के हकूक़ दिए जाएँ। और ये बात तो हमारे वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ भी कल कह चुके हैं कि पाकिस्तान में बिला रंगो नस्ल और बिला तमीज़ मज़हब हर पाकिस्तानी को बराबर के हकूक़ हासिल हैं, और इस हवाले से कोई शक व शुबा में ना रहे। नाज़रीन, इस हवाले से आप जानते ही हैं कि जो पाकिस्तान के अवाम है, 22 करोड़ अवाम, उनकी दो टोक उनका फ़ैसला है, उनकी जो मजहबी रवादारी है उसका पूरी दुनिया में एहतराम किया जाता है, उसे तस्लीम किया जाता है कि पाकिस्तान खित्ते के उन चंद ममालिक में है कि जहाँ के अवाम की अक्सरियत किसी भी किस्म की मजहबी जुनूनियत से पाक है। सिर्फ कुछ फ़िरका पसंद या मजहबी हवाले से शिद्दत पसंद कुछ तंजीमें हैं जो ऐसे वाक़यात को, ऐसे मामलात को इस्तेमाल करके अपनी दुकानदारी चमकाती हैं और मुल्क व मिल्लत की बदनामी का बायस बनती हैं। आज इस वाले से जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, और ख़ास तौर पर इसमें जो साजिश का पहलू है वो 4 इशूज़ पर, 4 जो नुकात हैं उन पर गौर किया जा रहा है कि वो 4 मामलात क्या हैं कि जिन पर शक है कि वो इस मामले में मुलव्विस हैं। उनमें से एक बैनुल अक़वामी मामला है, और जिसमें ख़ास तौर पर भारत का नाम आ रहा है, रा का, उसके अजीत डोवाल का, और 2-3 इशूज़ जो हैं वो लोकल हैं, 2 लोकल हैं और एक नेशनल है। ये तमाम मामला क्या हैं, ये शेयर करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, इसमें पहला शक जो जा रहा है वो है एसी जड़ावाला शौकत मसीह का। ज़राए का ये कहना है, और एजेंसियों तक ये सूरत हाल, इंटेलिजेंस इदारों तक ये पहुंची है कि कुछ क़ुव्वतें, सियासी क़ुव्वतें भी इसमें शामिल हैं और मजहबी क़ुव्वतें भी, वो उनका तबादला करवाना चाहती थी। जो एसी जड़ावाला है शौकत मसीह, उनके तबादले के लिए ये सारा ड्रामा रचाया गया, और किस तरीके से इतना बड़ा खौफनाक वाक़या पेश आ गया, जो बाद में बढ़ते बढ़ते एक फसाद की शक्ल इख्तियार कर गया, और 4 गिरजा घर जला दिए गए और कई लोगों के घरों पर हमले हुए। उससे कबल इंतहाई अफसोसनाक कुरान पाक की बेहुरमती का वाक़या पेश आया। तो नाज़रीन, हुकूमत ने फौरी फ़ैसला किया और उन्हें मुअत्तल करके उनकी जगह जो राना औरंगज़ेब हैं तांदलिया वाला के एसी, उन्हें अजाफी चार्ज दे दिया गया। इस तरह जो पहला मामला था वो तो हल हो गया। अगर किसी ने साजिश इसलिए की थी, ये घिनौनी साजिश, तो वो अपने मकसद में कामयाब हो गए। दूसरा शक नाज़रीन वो ये जा रहा है कि ये निगरान हुकूमत को आते ही बैनुल अक़वामी दबाव में लाने की कोई साजिश है। इस साजिश का खुरा लाजमी बात है कि उसी तरफ जाएगा जो लोग नई निगरान हुकूमत को अपने दबाव में लाना चाहते हैं। उसमें आलमी ताकतें भी शामिल हो सकती हैं, और जो हमारा खित्ते में दुश्मन है भारत, वो भी शामिल हो सकता है। नाज़रीन, तीसरी वजह जो है वो फ़िरका वाराना और मजहबी कशीदगी फैलाकर आम इंतखाबात मुलतवी करवाने की साजिश हो सकती है। इस हवाले से हुकूमत ने फौरी तौर पर पूरे मुल्क में एक्टिव होकर ये कोशिश की कि ये जो फसाद है ये मुल्क के बाकी शहरों में ना फैले। लेकिन ज़राए का ये कहना है कि इसमें जो TLP के लोग हैं, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, वो आगे थे,
اور وہ اس معاملے کو لیڈ بھی کر رہے تھے۔ عالمی اخبارات نے بھی یہی لکھا ہے، جو پاکستانی اخبارات اور جو نیوز چینلز ہیں وہ بھی دبے لفظوں میں ٹی ایل پی کا ہی ذکر کر رہے ہیں۔ ٹی ایل پی کو اب ناظرین جانتے ہی ہیں کہ اسے کس سیاسی جماعت کی آشیرواد حاصل ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور حکومت میں جب فرانس میں توہین رسالت کے حوالے سے افسوسناک واقعات پیش آئے تو ٹی ایل پی کا کتنا سخت موقف تھا، لیکن اور وزیر اعظم فرانس کے حوالے سے فرانس کے صدر کے حوالے سے کیا ان کے مطالبات تھے، فرانس کے سفارت خانے کے حوالے سے کیا مطالبات تھے، لیکن جب شہباز شریف کی حکومت آ گئی تو انہوں نے کوئی ویسا شدت پسندانہ مطالبہ نہیں کیا۔ نون لیگ کی اور پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران ٹی ایل پی نے فرانس کے سفارت خانے کے حوالے سے اور جو توہین رسالت کے واقعات فرانس میں کیے جا رہے تھے یا فرانس سے پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے پھر چپ سادھ لی۔ تو اب جو ہی شہباز شریف کی حکومت ختم ہوئی ہے، ٹی ایل پی والے پھر متحرک ہو گئے ہیں۔ اس لیے یہ خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ ٹی ایل پی کو مسلم لیگ نون اپنے مقاصد کے لیے ہمیشہ سے استعمال کرتی آئی ہے، اور چونکہ اس بار بھی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عام انتخابات کا انعقاد روکا جائے تو ملک میں کچھ فرقہ وارانہ فساد پھیلا کر یا مذہبی کشیدگی کو ہوا دے کر حالات خراب کیے جائیں گے اور عام انتخابات کو آگے لے جایا جائے گا۔ یہ تیسرا آپشن تھا۔ چوتھا جو آپشن ہے جس پر شکوک و شبہات ظاہر کیے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بھارت کو منی پور کے مسیحی کچھ فسادات کی وجہ سے عالمی سطح پر جس شدید رد عمل کا سامنا تھا اس کی شدت کو کم کرنے کے لیے اس حوالے سے راہ نے اور اجیت دووال نے یہ سازش کی ہو، کیونکہ اس سے پہلے بھی پاکستان میں جتنی بھی مسیحی آبادیوں کے خلاف اشتعال انگیز فسادات کی وارداتیں ہوئی ہیں ان میں راہ کا ہاتھ بعد میں ثابت ہو گیا ہے۔ اس لیے اس خدشے کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ چونکہ منی پور میں بہت بڑے پیمانے پر مسیحیوں کا قتل عام ہوا، لاکھوں مسیحیوں کو بے گھر کیا گیا، ہزاروں ان کے چرچ جلائے گئے، بہت بڑے پیمانے پر مسیحی کچھ فسادات ہوئے، جس پر پھر یورپی پارلیمنٹ تک میں مذمتی قرارداد پیش ہوئی اور بھارت کو بہت سخت عالمی رد عمل کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اس رد عمل کو کم کرنے کے لیے اور یہ تاثر دینے کے لیے کہ چونکہ اس طرح کے واقعات تو خطے میں پیش آتے ہی رہتے ہیں، جیسے کہ پاکستان میں بھی آئے ہیں، حالانکہ اس کا جو لیول ہے اور جو منی پور کے فسادات کا لیول ہے وہ بالکل فرق ہے۔ منی پور میں جو فساد برپا کیا وہ ہندو انتہا پسندوں نے، جو بی جے پی حکمران جماعت تھی انہوں نے برپا کیا، لیکن پاکستان میں جو حکمران ہیں ہمارے کوئی سیاسی جماعت جو براہ راست حکمران نگران حکومت ہے ان کی طرف سے یا پولیس کی طرف سے ایسی کوئی شکایت نہیں، بلکہ انہوں نے پوری کوشش کی کہ اسے روکا جائے۔ ناظرین، عام انتخابات کے التوا میں کون دلچسپی لے سکتا ہے؟ آپ کے سامنے ہے کہ پی ڈی ایم والے ہیں، اور اگر اس میں ٹی ایل پی کے لوگ آگے ہیں تو بھی یہ سمجھ آتی ہے بات۔ اس لیے جو ہماری انٹیلیجنس ادارے ہیں انہیں ہر حوالے سے اس فساد کو دیکھنا ضروری ہے۔ ناظرین، عمران خان کو تھکانا اور پی ڈی ایم کو ختم کرنا یہ کس کا مشن ہے، اور اس کام کے لیے ضروری ہے کہ عام انتخابات کو التوا کا شکار کیا جائے۔ اور جو مسلم لیگ نون ہے اس کے لیے بھارت میں آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنی ہمدردی پائی جاتی ہے۔ جو سابق بھارتی حکومت تھی بی جے پی کی، واجپئی کے ساتھ ان کا بہت اچھا تعلق تھا، اور جو موجودہ وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، ان کا بھی نون لیگ کے ساتھ کی قیادت کے ساتھ بہت قریبی تعلق ہے۔ اس لیے یہ سارے تانے بانے اس طرف بھی جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ہمارے تحقیقاتی ادارے ہیں وہ اس معاملے کی تہ تک کیسے پہنچتے ہیں۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ٹی ایل پی کے لوگ آگے تھے انہیں روکا نہیں گیا۔ اس حوالے سے جو پولیس تھی اس کے حوالے سے بھی کچھ تحفظات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ جو مقامی پولیس ہے ضرورت اس امر کی ہے کہ اس چیز کا بھی جائزہ لیا جائے کہ اس فساد کو شروع میں ہی کیوں نہیں دبا دیا گیا۔ ناظرین، اسی طرح کی مزید ویڈیوز اور مزید ایکسکلوسیو خبروں اور تجزیوں کے ساتھ انشاءاللہ جلد دوبارہ ہم حاضر خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اب اجازت دیجیے۔ آپ اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔